हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू मिकी मिनी व्लॉग्स। तो मैं हूँ मिनी, जैसे कि आप सबको पता है, और जैसे कि मैंने आप सबसे वादा किया था कि मैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दास्तान आप लोगों को उर्दू वर्जन में भी ला के दूँगी। तो इंग्लिश वर्जन का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। अगर आपने इंग्लिश वर्जन चेकआउट करना है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और लिंक को क्लिक कर दें। तो अब मैं आप लोगों को बताऊँगी प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम की कहानी। तो अब हम शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप सबको पता है, और जिन लोगों को नहीं पता तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया के पहले इंसान, पहले बाप, पहले शौहर, और वो दुनिया के पहले नबी भी थे। तो अब मैं आप सबको बताती हूँ कि वो कैसे बने और वो दुनिया में कैसे आए, यानी वो पहली दफ़ा दुनिया में क्यों आया, कैसे आए। तो एक दफ़ा अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा कि तुम लोग मुझे दुनिया से मिट्टी ला के दो। तो फरिश्तों ने उन्हें ला के दे दी। तो उन्होंने उससे एक स्टैचू बनाया, यानी उन्होंने एक इंसान की शेप में कोई चीज़ बनाया। तो फिर वो 40 साल वहीं खड़ा रहा। फिर एक दिन अल्लाह ताला ने उसके अंदर जान डाली। वो जान पहले उनकी आंखों के ऊपर आई। उन्होंने जब आंखें खोली, उन्होंने इतने मज़ेदार फल, सारी चीज़ें लजीज इधर उधर देखे दरख्तों पर। तो फिर उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता उनके पेट पे गई। जब वो पेट तक पहुंची जान, तो फिर उन्हें लगने लग गई भूख। जब उन्हें भूख लगने लग गई तो अभी उनकी टांगों के अंदर कोई जान थी ही नहीं। तो वो छलांगे मारने लग गए, वो दरख्तों के ऊपर से फल उतारने लगे, लेकिन उनकी टांगें तो थी नहीं, तो वो नीचे गिर गए। फिर जान उनके पैरों में आई और फिर वो खड़े हो सके। फिर उन्होंने खड़े होके उन्हें वो खा लिया। फिर उसके बाद कुछ दिनों तक फरिश्तों ने अल्लाह ताला से पूछा कि अल्लाह ताला, ये आपने इंसान क्यों बनाया, हम हैं ना। तो अल्लाह ताला ने बोला, तुम मेरे से ज़्यादा नहीं जानते। फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कुछ लफ्ज़ दे दिए कि वो इन्हें याद करें। फरिश्तों उन्हें सुना नहीं पाए। फिर अल्लाह ताला ने वही लफ्ज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दिए याद करने के लिए, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें ठीक ठीक सुना दिया। फिर हज़रत आदम इतने दिन वहीं रहे, उन्होंने सारे जानवरों, सारी चीज़ों के नाम भी सीख लिए। जब आदम अलैहिस्सलाम ने सारे नाम अच्छे से सुना दिए, ठीक सुना दिए, तो फिर अल्लाह ताला ने सारे फरिश्तों को हुक्म दिया कि आप सब इनके आगे सजदा करें। तो सारे फरिश्तों ने कर लिया, लेकिन एक ने नहीं किया। उसका नाम इब्लीस था। तो फिर उसने कहा, मैं आग का बनाऊं, ये तो सारी मिट्टी का बना है, मैं इसके आगे सजदा क्यों करूं, इसे मेरे आगे करना चाहिए। अल्लाह ताला ने उसे इतना ज़्यादा बोला कि तुम करो। उसने कहा, मैं नहीं करूंगा ये। तो फिर उस दिन से सारे उसे शैतान बुलाते हैं, और उस दिन अल्लाह ताला ने इब्लीस को जन्नत से बाहर निकाल दिया। फिर कुछ दिन तक तो फिर उन दोनों ने रोते हुए ये दुआ मांगी, रब्बना ज़ल्लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनना मिनल खासिरीन। जब उन्होंने ये दुआ मांगी तो अल्लाह ताला ने उन्हें माफ़ी दे दी। अल्लाह ताला ने उन्हें माफ़ कर दिया, क्योंकि उनका अंदाज़ ही इतना अच्छा था, उनकी आयात भी बहुत अच्छी थी। तो फिर लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें बोला कि अब तुम लोग जन्नत में नहीं आ सकते, अब तुम लोगों को ज़मीन पे ही रहना होगा, यहीं पे खेती बाड़ी करनी होगी, अपना घर बनाना होगा, और यहीं पे अपनी ज़िंदगी बसरनी होगी। तो फिर अल्लाह ताला ने उन्हें बताया कि घर बनाओ, ऐसे बनाओ। तो उन लोगों ने मिल के एक घर बनाया। हज़रत आदम दुनिया के पहले इंसान थे जिन्होंने बेकिंग सीखी, जिन्होंने खाना पकाना सीखा, और जिन्होंने खेती बाड़ी की। तो फिर कुछ अरसे बाद उनके 2 ट्विन हुए पैदा। तो उनका एक जुड़वा पैदा हुए। एक लड़की थी और एक लड़का था। लड़की का नाम एक्लेमा था और लड़के का नाम काबिल। फिर दोबारा एक और जुड़वा पैदा हुए। तो लड़के का नाम हाबिल और लड़की का नाम लदुआ। जब वो बड़े हो गए तो वहाँ पे कोई और लड़का या लड़की नहीं थे जिनके साथ उनकी शादी हो। तो अल्लाह ताला ने फैसला किया कि काबिल की बहन हाबिल की बहन के साथ शादी करेगी और हाबिल काबिल की बहन के साथ शादी करेगा।
لیکن قابیل کو اپنی بہن سے ہی شادی کرنی تھی کیونکہ اسے وہ زیادہ پسند، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو مجھے سب سے زیادہ اچھی قربانی دے گا وہ ایکلما سے شادی کر لے۔ تو حابیل نے کھیتی باڑی کرتا تھا وہ، اور جو حابیل تھا وہ ایک چراغا تھا۔ تو وہ حابیل سب سے اچھی اور سب سے چھوٹی یعنی سب سے اچھی والی وہ لے کر چلا گیا، تو پھر اور قابیل نے سب سے خراب ہوئے پھل لے کے آ گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حابیل کی وہ لے لی۔ پھر قابیل کو بہت غصہ آیا اور اس نے حابیل کے ساتھ لڑائی کی۔ اس نے ایک بڑا سا پتھر پکڑا اور اسے مار دیا اور حابیل وہیں پر مر گیا۔ لیکن پھر قابیل بہت ہی ڈر گیا تھا، میں نے تو اسے مار دیا، اب میں کیا کروں، میں والد اور والدہ کو کیا جواب دوں گا؟ تو پھر یہ کہنے کے بعد قابیل کی نظر اوپر دو کووں کی لڑتے ہوئے پڑی، تو پھر ایک کوے نے دوسرے کوے کو مار ڈالا۔ تو پھر وہ جو کوا زندہ تھا اس نے آگے نیچے کھودا اور اس نے اس کے اندر دوسرے کوے کی لاش ڈال دی اور اسے دوبارہ اس نے مٹی سے بھر دیا۔ تو پھر یہ پہلا دفن تھا، تو ایسے ہی حابیل نے اسے کھودا اور اس کے اندر اپنی بھائی کو ڈال دیا اور پھر قابیل نے اسے دوبارہ مٹی سے بھر دیا۔ یہ پہلا دفن تھا اور سب سے پہلی موت۔ تو اس کے بعد پھر جب وہ واپس آیا تو وہ ایکلما کو لے کے چلا گیا، اس سے شادی کر، اور پھر قابیل دنیا کا پہلا ایسا انسان تھا جس نے سورج کی پوجا کرنا شروع کی، اور یہ بہت ہی بری بات ہے۔ ہم لوگوں کا یہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی خدا نہیں۔ تو ہوا کیا، پھر حضرت آدم علیہ السلام بہت ہی علم ہو گئے، یعنی وہ علم سے بھر گئے، یعنی انہیں بہت دکھ ہوا کہ وہ ان کے 3 بچے انہیں چھوڑ کے چلے گئے، ایک اللہ تعالیٰ کے پاس چلے گئے اور 2 بھاگ کر سورج کی پوجا کرنے شروع ہو گئے۔ پھر ہوا کہ کچھ عرصے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو شیت علیہ السلام بھیجے اور ان کے جیسے اور بہت ہی زیادہ بچے بھیجے۔ حضرت شیت علیہ السلام کا ان کے نام کا مطلب ہوتا ہے تحفہ، تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تحفہ تھے۔ پھر وہ آ کے حضرت آدم کے سب سے پسندیدہ اور سب سے بڑے بیٹے تھے، تو پھر وہ اللہ تعالیٰ نے انہیں شیطان کے بارے میں بتایا اور انہیں سمجھایا کہ تم کبھی بھی شیطان کی بات نہ سنو۔ پھر کچھ دنوں بعد حضرت آدم علیہ السلام بہت ہی بوڑھے ہو گئے اور انہیں سمجھ آ گئی کہ اب ان کے دنیا کو چھوڑ کے جانے کا وقت آ گیا۔ اور آپ لوگوں کو ایک اور بات بتانے کی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام 700 سال زندہ رہے، لیکن جب ان کے دنیا کو چھوڑنے کا وقت آ گیا تو پھر انہوں نے ساری ذمہ داری حضرت شیت علیہ السلام کو دے دی، اور وہ آرام سے انہوں نے بہت ہی پیسفل مسکراہٹ دی اور وہ فرشتوں کے ساتھ چلے گئے۔ اب میں آپ لوگوں کو حضرت شیت علیہ السلام کی کہانی اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی۔ آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا، لائک کرنا اور شیئر کرنا اور کمنٹ ضرور کرنا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب نے اس سے کچھ سیکھا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھنا۔